अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपकी मेज़बान सादिया मसूद। और नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि TLP और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात तो हो गए हैं, लेकिन ख़तरा जो है अभी टला नहीं है, क्योंकि वहां पर जो लोग मौजूद थे उन्होंने GT रोड को खाली कर दिया है। पर मैदान में वो क्राउड जो है जमा हो गया है, क्राउड अभी वापस नहीं गया। तो अंदर की सूरत हाल क्या है, सिचुएशन क्या है, इस पर हम बात करेंगे। क्या TLP को हुकूमत पर एतबार नहीं रहा, इसके आफ्टर शॉक्स क्या हो सकते हैं, इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद है सीनियर एंकर पर्सन जुल्फ़िकार राहत साहब। सर, TLP और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात तो हो गए हैं, लेकिन लोग वहां पर मौजूद हैं, तो सूरत हाल है क्या? देखिए, लोग वहाँ से मूव कर गए हैं। 12-13 हज़ार लोग थे, आधे तो चले गए हैं, आधे लोग वहाँ पे बैठे हुए हैं और कैंप उन्होंने वहाँ पे लगा लिए हैं। राशन उनके पास बहुत है। मसला असल में यह है कि गवर्नमेंट के ऊपर इत्पार नहीं है कि गवर्नमेंट ने पहले 2 दफ़ा एग्रीमेंट किया, बड़े बड़े लोगों ने किया, गवर्नर जो सर्वर साहब रहे, बाकी लोग रहे, तो वो एग्रीमेंट करने के बावजूद उस पर पूरे नहीं उतरे। तो अब जो डाई हार्ड वर्कर्स हैं, क़यादत ने बुनियादी तौर पे उनको कहा जी कि आप इधर बैठें, अगर ज़रूरत पड़ी दोबारा से रिटेलिएशन की और दोबारा से मूव करना पड़ा, दोबारा से रोड बंद करने पड़े, तो हम दोबारा रोड बंद कर देंगे। तो एक तरह से जिस तरह हुकूमत ने उनके ऊपर थ्रेट रखा हुआ है, उसी तरह उन्होंने हुकूमत के ऊपर भी एक थ्रेट रखा हुआ है और ये एक ब्लैकमेलिंग का अमल चल रहा है। लेकिन जो बुनियादी बात है, बड़ी इम्पोर्टेंट बात भी है कि जिस मकसद के लिए देखें हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लिया गया, तहरीके लब्बैक की बात की गई, लब्बैक या रसूलल्लाह कहा गया, तो ये सारे जो मुतालबात सामने आए हैं उसमें वो सारे पॉलिटिकल नोयत के मुतालबात हैं, सियासी नोयत के मुतालबात हैं। उसमें ये कहा गया कि जी हमारे बंदे छोड़ दें, हमारे कायद को छोड़ दें, हमारे पर्चे ख़त्म कर दें, वगैरह वगैरह। अब या हमारी पार्टी को इलेक्शन लड़ने की इजाज़त दे दें, जो कालअदम का लफ्ज़ लिखा है इसको ख़त्म कर दें। तो उसमें जो मेन एक ही चीज़ थी कि आपने फ्रेंच एम्बेसडर वाला जो मामला है, जहाँ पे तौहीन रसालत हुई है, उसको आपने यहाँ से भेजना था, उस पर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर गए, बल्कि उससे पीछे हट गए। तो गवर्नमेंट एक तरह से प्रेशर अब टैक्टिक्स इस्तेमाल करके, प्रेशर उनके ऊपर डाल के, रेंजर को आगे तैनात करके, नेगोशिएशन करके, पूरा एक प्रेशर डाल के, तो जो बुनियादी मुतालबा था तहरीके लब्बैक का, उससे पीछे हटाने में कामयाब हो गई। तो मैं समझता हूँ कि इसमें गवर्नमेंट घाटे में नहीं रही। गवर्नमेंट ने इस पे एक असाब शिकन जो जंग थी उसको गवर्नमेंट ने जीता है और गवर्नमेंट ने टेक्टफुली उस मुतालबे से तहरीके लब्बैक को वापस कर दिया है, जो बुनियादी मुतालबा था, जो पाकिस्तान के लिए इशू खड़ा कर सकता था, पाकिस्तान के लिए माशी तौर पे प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता था और पाकिस्तान के लिए दीगर इशू उसमें पैदा हो सकते थे। ठीक, लेकिन सर जैसा कि आपने कहा कि TLP ने एक प्रेशर जो है वो बनाया हुआ है हुकूमत के ऊपर, वहाँ पर लोग मौजूद हैं, तो क्या इस बार जो एग्रीमेंट होगा उसको पूरा किया जाएगा? देखिए, यही वो बात है जहाँ से गुफ्तगू हमारी का आगाज़ हुआ था कि ये लोग क्यों बैठे हुए हैं। लोगों को बुनियादी तौर पे इतबार नहीं है, लेकिन इसकी जो इम्पोर्टेंट बात है कि इस सारे मामले में, इन सारे नेगोशिएशन में बाजवा साहब जो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, वो खुद मौजूद रहे। उन्होंने गारंटी दी है और मुफ्ती मनीबुर रहमान साहब गारंटी लेने वालों में शामिल हैं। साथ उनके एक रीम डैडी थे, तारक साहब थे सलानी ट्रस्ट वाले, तो वो जाके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को मिले हैं और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने इसको गारंटी किया है। तो आप ये भी कह सकती हैं कि आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ की बात कर रहे हैं कि उस लेवल पे ये हुआ है और ये पूरा होगा। तो इससे पहले तारुल कादरी साहब का भी एक मुआहदा हुआ था। वो तारुल कादरी साहब पूछ रहे हैं कि मेरा मुआहदा तो कैमरों के सामने हुआ था, कैमरे दिखा रहे थे और उस वक्त चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ मिले थे मुझे, उन्होंने FIR कराई थी, तो मेरा तो पूरा नहीं हुआ। सो ये बड़े लेवल पे भी जो मुआहदे होते हैं वो भी पूरे नहीं होते। तो वहाँ पे ये भी इतला आ रही है कि वज़ीराबाद के अंदर कोई FIR अभी 2 मुकदमे दर्ज हुए हैं जिसमें दहशतगर्दी के मुकदमात हैं। अब स्टेट ने ये कहा है, एक टेक्निकल बात मैं कर रहा हूँ, स्टेट ने कहा है कि जी हम आपके कारकुनों को रहा कर देंगे। रहा इस सेंस में करेंगे कि गवर्नमेंट अपोज नहीं करेगी। हमने जो लोग पकड़ लिए, जो जिनके खिलाफ मुकदमे बना दिए, अब आप अदालतों से जाकर रिलीफ ले लें, हम अपोज नहीं करेंगे, यानी गवर्नमेंट उनकी मुखालफत नहीं करेगी। ठीक। तो इसका मतलब है कि गवर्नमेंट मुकदमे दर्ज करती जाएगी लेकिन मुखालफत नहीं करेगी, आप छुड़ाते जाएं, हम पकड़ते जाएंगे, आप छुड़ाते जाएं। तो ये एक लाइन ड्रा बहरहाल करनी पड़ेगी कि भाई इसका मुस्तकिल हल क्या है सारे मामले का। तो सर क्या गारंटी है कि फिर दोबारा ऐसा नहीं होगा, क्योंकि उनके लोग जब जेलों में होंगे चीज़ें तो फिर ख़राब होंगी।
دیکھیں یہ جو موب اسلام آباد کی طرف روانہ ہوا تھا، جب روانہ ہوا تھا تو اس کا مقصد کچھ اور تھا، جب آگے رستے پہ پہنچا تو مقصد کچھ اور تھا، پھر اینڈ پہ جو پہنچے تو اور تھا، اور جب نیگوسیشن ہوئی اور فائنلی سیٹلمنٹ ہوئی تو اور تھا۔ تو اس کا یہ کوئی گارنٹی نہیں کہ کل کو کوئی اور ان کو موٹیویٹ کر کے ان کو کچھ سمجھا کے بجھا کے، یا ان کی قیادت کسی غصے میں آ کے کسی اور ایشو کے اوپر دوبارہ ریئیکٹ نہیں کرے گی، دوبارہ گورنمنٹ کے خلاف کھڑی نہیں ہوگی۔ میرا خیال ہے کہ یہ ٹرینڈ ختم ہونا چاہیے، اس نے پاکستان کو بڑا نقصان پہنچایا ہے، اور گورنمنٹ کو بھی ظاہر ہے، میں تو بار بار یہ کہتا رہا کہ اگر یہ سارا کچھ کرنا ہی تھا تو یہ ایگریمنٹ تو پہلے ہی تھا، پھر اتنے بندے مروانے کی ضرورت کیا تھی؟ معاشی طور پہ پاکستان کا بیڑا غرق کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ پاکستان کے منہ کے اوپر کالک بننے کی ضرورت کیا تھی؟ اور ان ہلاکتوں کا، اس معاشی نقصان کا، اور پاکستان کو جو ڈیفیم کیا گیا اس کا ذمہ دار کون ہے؟ میں کس کے ہاتھ پہ اپنا لہو تلاش کروں؟ آپ بھی پوچھ رہی ہیں، میں بھی پوچھ رہا ہوں، کوئی اس کا جواب دینے کو تیار نہیں، اور یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے۔ اچھا سر، اب اگر حکومت ایگریمنٹ ان کا جو ہے وہ مان لیتی ہے یا نہیں مانتی ہے تو اس کے آفٹر شاکس کیا ہو سکتے ہیں دونوں صورتوں میں؟ دیکھیں اگر مان لیتی ہے تو چیزیں پھر بھی ایک پاکستان کے اندر ایک نئی تاریخ بنی ہے کہ ایک گروپ ہے جو نکلا اور اس نے اپنے سارے مطالبات منوا دیے، اپنے ایم کیو ایم کو بھی کالعدم کیا ہوا ہے، کل کو ایم کیو ایم سے زیادہ بندے اکٹھے کر لے گی اور وہ نکلے گی اور وہ کہے گی جی ہمیں کالعدم سے واپس کریں، تو آپ کو واپس کرنا چاہیے۔ پھر حافظ سعید صاحب کے پاس ان سے زیادہ بندے ہیں اور ویل ٹرینڈ لوگ ہیں، وہ بھی نکلیں گے اور وہ بھی کہیں گے جی ہماری بھی بات مانو۔ آپ نے سپاہی صحابہ کو بھی کالعدم قرار دیا ہوا ہے، سپاہی صحابہ کے لوگ اس سے زیادہ بندے اکٹھے کر سکتے ہیں، دیوبند مکتب فکر کے بہت لوگ ہیں، جماعت اہل سنت کے قائد ہیں لدھیانوی صاحب، مولانا احمد لدھیانوی صاحب، وہ لاکھوں لوگ اکٹھے کر سکتے ہیں، تو وہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ ہم پہ پابندی کیوں لگا رہے ہیں، ہمیں بھی واپس کریں۔ تو یہ ساری چیزیں فیوچر کے اندر ڈسکس ہو سکتی ہیں۔ آپ نے ایک پریسیڈنٹ سیٹ کر دی ہے، آپ نے ایک مثال بنا دی ہے۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ 2 دن پہلے کہتے رہے کہ یہ دہشت گرد ہیں، انڈیا سے پیسہ آ رہا ہے، پھر وہ دہشت گرد محب وطن بن گئے، پھر ان کو سیاست کی اجازت اسی ملک میں مل گئی، پھر اب وہ سیاست کریں گے، اب وہ ایم این ایم پی بھی بنیں گے، وہ پارلیمنٹ میں بھی آئیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ یا تو دہشت گرد نہیں تھے، آپ جھوٹ بول رہے تھے، اگر وہ دہشت گرد ہیں اور آپ ان کو اجازت دے رہے ہیں تو پھر آپ ظلم کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک ایسا نقطہ ہے جس کا جواب دینے کے لیے کوئی تیار نہیں، اس لیے تو کہتے ہیں کہ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا، سیاست ایک بے رحم کھیل ہے، اپنی اپنی کرسی کو بچا رہے ہیں سارے لوگ، اور اس میں فواد چودھری صاحب اور شیخ رشید صاحب جیسے لوگوں کو قربانی کا بکرا بنا دیا گیا ہے، اور وہ فرنٹ فٹ پہ آ کے گورنمنٹ کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، آج گورنمنٹ ان کو ڈیفینڈ نہیں کر رہی۔ تو یہ ایک عجیب و غریب صورتحال ہے۔ سر اس طرف کوئی میں آؤں گی، اب مذاکرات میں چونکہ فواد چودھری کو اور شیخ رشید کو شامل نہیں کیا گیا، تو ان فیوچر اب کیا ہونے والا، مستقبل ان لوگوں کا کیا ہے؟ لوگ تو دیکھیں باتیں کر رہے ہیں کہ جی فواد چودھری صاحب کی قربانی ہو جانی چاہیے، شیخ رشید صاحب کو قربان کر دینا چاہیے، مفتی منیب صاحب بھی عجیب و غریب ویڈیو جاری کر رہے ہیں، لیکن سوال یہ ہے کہ یہ ایک نئی مثال آپ قائم کریں گے کہ مفتی منیب صاحب فیصلہ کریں گے جی ملک کا وزیر دفاع کون ہوگا، وزیر خارجہ کون ہوگا، وزیر داخلہ کون ہوگا، یا انفارمیشن کا منسٹر کون ہوگا، یا فواد چودھری صاحب کی گفتگو اگر انہیں بری لگ رہی ہے تو اس کا مطلب ہرگز یہ نہیں کہ فواد چودھری صاحب کو ان کے کہنے پہ یا اس ماب کے کہنے پہ تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ اس طرح کی پریزیڈنٹ بننی چاہیے، یا عمران خان کو اس طرح کا سوچنا بھی چاہیے۔ عمران خان کی وہ کور ٹیم ہے اور اس کے لیے وہ کھڑی ہوئی ہے، اسٹیٹ کے لیے کھڑے ہوئے ہیں، وہ کوئی ذاتی فواد چودھری کا کوئی ذاتی مسئلہ تو تھا نہیں، شیخ رشید کا کوئی ذاتی لڑائی تو تھی نہیں کہ ان کی کوئی جگیروں کے اوپر قبضہ ہو رہا تھا اور وہ اپنے قبضے چھڑوانے کے لیے کھڑے تھے۔ وہ بھائی اسٹیٹ کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، وہ حکومت کو ڈیفینڈ کر رہے تھے، وہ گورنمنٹ موجودہ حکومت وقت کو ڈیفینڈ کر رہے تھے۔ اگر حکومت وقت کسی مسلط کے تحت ان کو ڈیفینڈ نہیں کر پا رہی تو یہ سوچنے کی بات ہے۔ ٹھیک ہے جناب، آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔